स्कूल का प्यार पार्ट 3। सनम मुझसे कहने लगी, सलमान तुम इतनी देर से क्यों आए हो? मैं कब से तुम्हारा वेट कर रही थी। मैंने कहा, सनम मैंने तुमसे वादा किया था इसलिए आया हूँ, वरना आज मेरा मूड नहीं था आने का। सनम मुझे कहने लगी, सलमान मेरा बड़ा दिल कर रहा था इसलिए तुम्हें बुलाया है, वरना मैं तुम्हें कभी भी ना बुलाती। मैंने कहा, अच्छा अब तो आ गए हो ना, तो चलो फिर गेम शुरू करते हैं। दोस्तों, ये पहली गेम थी मेरी जिंदगी की जो 3 घंटे तक चली थी और मेरी सारी थकावट खत्म हो गई थी। सनम उठ के वॉशरूम चली गई थी। थोड़ी देर बाद वापस आ गई और मुझे कहा कि सलमान तुम गई नहीं। मैंने कहा, यार बस लेट गया था, अभी जा रहा हूँ। और तकरीबन सुबह के 4 बजने वाले थे। मैं अपने रूम में आया, वॉशरूम में चला गया, फ्रेश होकर वापस आया तो 4 बज चुके थे। फिर मैं सो गया। सुबह संडे था, मैंने सोचा काफ़ी देर तक सोता रहूँगा। अमूमन संडे वाले दिन हम लोग सुबह 10 बजे उठते हैं, लेकिन इस दिन 11 बज गए। अम्मी मेरे रूम में आई और मुझे उठाने लगी और कहने लगी, सलमान खैरियत तो है, तुम्हारी तबीयत तो ठीक है ना? हर संडे को तो तुम सुबह 10 बजे उठ जाते हो और आज 11 बज गए हैं और अभी तक तुम सो रहे हो। मैंने नाश्ता बना लिया है, वो ठंडा हो रहा है, और तुम्हारी बहन सनम भी आज अभी तक सो रही है। अब मैं अम्मी को क्या बताता कि हम दोनों रात को गेम खेलते रहे हैं, जिसकी वजह से वो भी थक गई है और मैं भी थक गया हूँ, क्योंकि हमारी गेम तकरीबन 3 घंटे चली थी। मैंने कहा, अम्मी आप चले, मैं फ्रेश होकर आता हूँ। फिर अम्मी सनम के कमरे में चली गई और इनको भी जाके उठा दिया। मैं फ्रेश होकर आया और टेबल पर बैठ गया। थोड़ी देर बाद सनम भी फ्रेश होकर आ गई थी। मैंने देखा कि सनम मुझे देखकर मुस्कुरा रही थी और बड़ी फ्रेश लग रही थी। वैसे फ्रेश तो मैं भी लग रहा था, क्योंकि रात को जो गेम हमने खेली थी वो कमाल की गेम थी। सनम मुझसे पूछने लगी, और सलमान कैसी गुजरी रात तुम्हारी? मैंने कहा, सनम आज की रात तो बड़ी अच्छी गुजरी है, शायद मेरी जिंदगी की सबसे खूबसूरत रात थी। मैंने कहा, तुम बताओ तुम्हारी कैसी गुजरी? इसने कहा, सलमान मेरी भी जिंदगी की सबसे खूबसूरत रात थी। आज की रात फिर थोड़ी देर बाद अम्मी नाश्ता लेकर टेबल पे आ गई। अम्मी भी हमारे साथ बैठ गई और फिर हमने नाश्ता करना शुरू किया। मैं नाश्ता कर रहा था, मेरा मोबाइल फ़ोन बजने लगा। मैंने देखा न्यू नंबर था। फिर मैंने कॉल उठाई तो आगे से इफ़रा का फ़ोन था। मुझे कह रही थी, सलमान कैसे हो? मैंने कहा, मैं ठीक हूँ, आप बताएं कैसी हैं? इफ़रा से बात करते करते मैं अपने रूम में आ गया था, क्योंकि नाश्ता मैंने कर लिया था। अब मैं सना और अम्मी के सामने तो इफ़रा से बात नहीं कर सकता था। फिर इफ़रा मुझे कहने लगी, सलमान तुम्हारा बहुत शुक्रिया, कल तुमने मुझे बचा लिया, वरना मेरे घर वाले पता नहीं मेरे साथ क्या करते हैं। मैंने कहा, इफ़रा तुम परेशान मत हो, जब कभी भी तुम्हें मेरी ज़रूरत पड़े तो तुम मुझे एक कॉल कर देना, मैं तुम्हारी हर मदद करने की कोशिश करूँगा। इसने कहा, सलमान क्या आज शाम को आपके पास टाइम है? मैंने कहा, हाँ बोलो क्या काम है? इसने कहा, मैं शाम 4 से 6 बजे तक कोचिंग सेंटर जाती हूँ, तो मैं आज कोचिंग सेंटर नहीं जाऊँगी, मुझे आपसे मिलना है। मैंने कहा, हाँ बताओ कहाँ है? इसने मुझे एक होटल का नाम बताया, कहा कि फलां होटल पे आ जाओ, वहीं मिलते हैं। इसने कहा, सलमान मेरे साथ मेरी एक बहन है, मुझसे 1 साल बड़ी है, सादिया नाम है इसका, वो भी मेरे साथ होगी, और तुम परेशान मत होना, वो मेरी रास्तार है। मैंने कहा, ठीक है, फिर 4 बजे मैं होटल पे आ जाऊँगी, तुम भी पहुँच जाना। इसने कहा, ठीक है सलमान, फिर उस होटल पे मिलते हैं। अब मैं ये सोच रहा था, यार आज संडे है, कोचिंग सेंटर संडे को खुले होते हैं। फिर मैंने सनम से पूछा कि सनम क्या संडे को कोचिंग सेंटर खुले होते हैं, छुट्टी नहीं होती? सनम मुझसे कहने लगी, सलमान कुछ कोचिंग सेंटर ऐसे होते हैं जिनकी हफ्ता इतवार को छुट्टी नहीं होती, और ऐसे बहुत सारे कोचिंग सेंटर हैं जो इतवार को खुले होते हैं। मैंने कहा, अच्छा चलो ठीक है। सनम मुझसे कहने लगी, सलमान तुम ये सब क्यों पूछ रहे हो? मैंने कहा, यार वैसे ही, वो मेरा एक दोस्त है, मैंने इसको कॉल की, क्या वो बाहर मिलते हैं? तो इसने कहा, यार 4 बजे तो मैं कोचिंग सेंटर चला जाता हूँ। तो मैंने इसको कहा कि यार आज संडे है, इतवार को तो कोचिंग सेंटर बंद होते हैं। तो मुझे कह रहा था कि नहीं, मेरा कोचिंग सेंटर इतवार को भी खुला होता है, इसलिए मैं तुमसे पूछ रहा था कि वो कहीं मुझसे झूठ तो नहीं बोल रहा। इसने कहा, नहीं सलमान वो सच बोल रहा है, इतवार को काफी सारे कोचिंग सेंटर खुले होते हैं। मैंने कहा, चलो ठीक है सनम। फिर मैं घर से बाहर आ गया। फिर मैंने अपने दोस्त आमिर को कॉल की, वो जो रिक्शा चलाता है। इसने फोन उठाया। मैंने कहा, कहाँ हो? इसने कहा, फलां जगह पे हूँ।
میں نے کہا اتنے بجے نا فلاں جگہ پہ آ جانا۔ اس نے کہا خیریت ہے؟ میں نے کہا ہاں یار وہ افرا لوگوں سے ملنے چلنا ہے۔ اس نے کہا چلو ٹھیک ہے میں آ جاؤں گا۔ پھر 3:30 بجے جہاں میں نے اس کو بولا تھا میں وہاں پہنچا تو وہ آیا ہوا تھا۔ میں نے کہا میں تم سے رشکہ یا لاک کر دو اور آؤ میری کار میں بیٹھو، کار پہ چلتے ہیں۔ پھر اس نے رشکہ لاک کیا۔ وہ ایک رشکہ سٹینڈ تھا۔ اس نے اس کو 50 روپے دیے۔ بندے کو اس نے کہا کہ میں رات میں آ کر رشکہ لے جاؤں گا۔ اس نے کہا ٹھیک ہے سر۔ پھر میں نے عامر کو اپنے ساتھ بٹھایا، فوراً اس ہوٹل پہ پہنچے۔ افرا اور اس کی بہن سعدیہ پہنچی ہوئی تھی پہلے ہی۔ پھر ہم لوگ بھی پہنچ گئے۔ میں نے کار پارک کی، ان کو سلام کیا، پھر ہم لوگ ہوٹل میں چلے گئے۔ ہم ہوٹل میں 2nd فلور پر بیٹھے تھے۔ ایک طرف ایک فرا اور اس کی بہن سعدیہ تھی اور دوسری طرف میں اور میرا دوست عامر تھے۔ پھر میں نے کہا کہ عامر تم اور ساتھ یہ اس ٹیبل پہ جا کے بیٹھو، میں اور افرا اس ٹیبل پہ بیٹھتے ہیں۔ اب میں نے دل میں یہ سوچ لیا تھا کہ اپنے دوست عامر کی سیٹنگ اس سعدیہ سے کرواؤں گا اور خود میں افرا کو پٹا لوں گا اور پھر دونوں کو ایک ہی دن لٹائیں گے۔ میرا دوست عامر تھوڑا ان کاموں میں نہیں تھا لیکن سعدیہ سے بہت اچھی لگی تھی۔ پھر وہ کافی دیر سعدیہ کے ساتھ باتیں کرتا رہا اور میں افرا کے ساتھ باتیں کرتا رہا۔ افرا نے بالآخر مجھے بول دیا کہ سلمان میں آپ سے محبت کرنے لگی ہوں۔ میں نے کہا افرا مجھے بھی تم بہت اچھی لگی تھی، جبھی تو میں نے اپنا نمبر دیا تھا تمہیں۔ ادھر میں نے دیکھا کہ میرا دوست عامر اور سعدیہ ہنس ہنس کے باتیں کر رہے ہیں۔ ادھر افرا نے مجھ سے محبت کا اظہار کر دیا۔ میں دل میں یہی سوچا تھا کہ عامر اور سعدیہ بھی آپس میں محبت کا اظہار کر دیں تو اچھا ہے، لیکن کیونکہ سعدیہ اور عامر کی پہلی ملاقات تھی، میری اور افرا کی دوسری ملاقات تھی۔ خیر جس طرح میں سوچ رہا تھا ویسے ہی عامر نے سعدیہ کو بول دیا تھا کہ سعدیہ مجھے آپ اچھی لگی ہیں، اور سعدیہ نے بھی یہی کہا کہ عامر مجھے بھی آپ اچھے لگے ہیں۔ اب دونوں سیٹ ہو گئے تھے، افرا میرے ساتھ اور سعدیہ عامر کے ساتھ۔ اب ہم نے کھانا آرڈر کیا اور پھر تھوڑی دیر بعد وہ کھانا بھی آ گیا۔ پھر ہم لوگ ایک ہی ٹیبل پہ آ گئے، چاروں اور ہم نے کھانا کھایا اور سارا بل میں نے پے کیا کیونکہ میرے پاس پیسے تو کافی ہوتے تھے۔ امی کا ATM کارڈ میرے پاس ہوتا تھا۔ ابو جتنے بھی پیسے بینک اکاؤنٹ میں بھیجتے تھے وہ سارے پیسے امی کے بینک اکاؤنٹ میں آ جاتے تھے، اور گھر میں جب بھی پیسوں کی ضرورت پڑتی تو میں جا کے ATM کارڈ سے پیسے نکلوا کے آ جاتا تھا۔ امی کو بھی دیتا تھا، صنم کو بھی دیتا تھا اور اپنی جیب میں بھی رکھتا تھا۔ میں نے آپ لوگوں کو بتایا تھا نا میرے ابو سعودی عرب میں ہوتے ہیں۔ وہ پیسے تو خیر ہمارے پاس اچھے خاصے آتے تھے۔ پھر اس کے بعد ہم انہیں لے کر ہوٹل سے باہر آ گئے۔ پھر میں نے اپنی کار میں بٹھایا اور ان کے گھر سے تھوڑا پہلے اتار دیا اور وہ دونوں گھر چلی گئیں۔ لیکن میں نے افرا کو بول دیا تھا کہ منگل کو تم نے دوبارہ کوچنگ سینٹر سے چھٹی کرنی ہے اور تمہیں میں اپنے گھر لے چلوں گا۔ اب میری امی اور صنم میری خالہ کے گھر جانے والے تھے منگل کے دن، اس لیے میں نے منگل والے دن سعدیہ اور افرا کو گھر پہ بلا لیا تھا تاکہ ایک کمرے میں میرا دوست عامر اور سعدیہ گیم کھیلیں اور دوسرے کمرے میں اور افرا گیم کھیلیں گے۔ خیر اس طرح ہم لوگ پھر واپس آ گئے۔ میں نے عامر کو اس کے رشتے کے پاس اتار دیا اور رشتہ چلا گیا۔ پھر میں گھر آ گیا، باتھ روم میں چلا گیا، فریش ہوا اور تھوڑی دیر لیٹ گیا۔ کافی دیر گزر گئی تھی، میں سوتا رہا۔ پھر میں نے دیکھا کہ کوئی دروازہ کھٹکھٹا رہا ہے۔ میں نے جا کر دروازہ کھولا تو امی تھی۔ کہنے لگی سلمان کیا ہوا، تم اس وقت سو رہے ہو؟ میں نے کہا امی وہ دوستوں کے ساتھ باہر گیا تھا تو تھک گیا ہوں اس لیے سو رہا ہوں۔ امی نے کہا فریش ہو کر آ جاؤ، میں نے کھانا بنا لیا ہے، میں کھانا لگا رہی ہوں، کھانا کھا لو۔ میں واش روم گیا، فریش ہو کر باہر آیا تو امی کھانا لگا رہی تھی۔ آج امی نے پائے بنائے تھے، پائے میں بڑے شوق سے کھاتا ہوں۔ آج کھانا کھایا تو مزہ آ گیا۔ پھر میں نے دیکھا کہ صنم مجھے اشارے کر رہی تھی کہ آج رات کو پھر آ جانا میرے کمرے میں، ہم لوگ گیم کھیلیں گے، لیکن آج میں اس کے پاس نہیں جانے والا تھا۔ میں نے اس کو انکار کر دیا، وہ سمجھ گئی تھی، منہ بنا کے چلی گئی۔ میں آ کے سو گیا۔ صبح 7 بجے اٹھ گیا، فریش ہو کر ناشتہ کیا اور پھر صنم اور میں اسکول گئے۔ جیسے ہی میں اسکول آیا تو مس کندن اور میری میڈم کی بیٹی کرن مجھے غور سے دیکھ رہی تھی۔ میں نے انہیں سلام کیا، دونوں مسکرا رہی تھی۔ پھر میں کلاس روم میں آ گیا۔ پھر میری نظر نیلم پہ پڑی۔ میں دل میں سوچ رہا تھا کہ یار لڑکیاں تو میرے پیچھے پاگل ہیں، اتنا کم وقت میں کتنی لڑکیوں کو لٹا چکا تھا۔